सूरह फुरकान। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बहुत बुजुर्ग, बहुत फैज़ रसां है वो ज़ात जिसने अपने बंदे पर ये फुरकान उतारा है, इसलिए कि वो अहले आलम के लिए ख़बरदार करने वाला हो। वही जिसके लिए ज़मीन और आसमानों की बादशाही है। उसने अपनी कोई औलाद नहीं बनाई है, उसकी बादशाही में कोई उसका शरीक नहीं है। उसने हर चीज़ को पैदा किया और उसका एक ख़ास अंदाज ठहराया है, मगर लोगों का हाल ये है कि उन्होंने उसके सिवा दूसरे माबूद बना लिए हैं जो किसी चीज़ को पैदा नहीं करते। वो खुद पैदा किए हुए हैं और अपने लिए भी किसी नफ़े और नुकसान का इख्तियार नहीं रखते। वो ना तो मौत पर कोई इख्तियार रखते हैं, ना ज़िंदगी पर, और ना मरे हुओं को उठाना उनके इख्तियार में है। उसके मुनकरीन कहते हैं कि ये कुरान महज झूठ है जिसको उस शख्स ने घड़ लिया है और कुछ लोगों ने इस काम में उसकी मदद की है। ये कहकर उन्होंने बड़े जुल्म और झूठ का इर्तकाब किया है। कहते हैं कि ये अगलों के अफसाने हैं जो उसने किसी से लिखवा लिए हैं, सो वही अब सुबह शाम इस किताब में लिखने के लिए उसको सुनाए जाते हैं। उनसे कहो कि ये किताब तो अपने लफ्ज़ लफ्ज़ से शहादत दे रही है कि इसे उस परवरदिगार ने उतारा है जो ज़मीन और आसमानों के भेद जानता है। तुम जैसे सरकशों के लिए वो उसकी जगह अजाब भी उतार सकता था, मगर हकीकत ये है कि वो बड़ा ही बख्शने वाला है, उसकी शफ़क़त अबदी है। कहते हैं कि ये कैसा रसूल है, ये तो हमारी तरह खाना खाता है और अपनी ज़रूरतों के लिए बाज़ारों में फिरता है। इसके पास कोई फरिश्ता क्यों नहीं भेजा गया कि उसके साथ होकर वो ना मानने वालों को खबरदार करता, या उस पर कोई खजाना उतारा जाता, या ज़्यादा नहीं तो उसके लिए कोई बाग ही होता जिससे ये खाता पीता। ये जालिम कहते हैं कि तुम लोग तो एक सहरज़दा आदमी के पीछे लग गए हो। देखो ए पैगंबर, ये तुम्हारी निस्बत कैसी कैसी बातें बना रहे हैं, सो बिल्कुल खोए गए हैं, अब कोई रास्ता नहीं पा रहे हैं। बहुत बुजुर्ग, बहुत फैज़ रसां है वो ज़ात जो अगर चाहे तो तुम्हें इससे कहीं बेहतर चीज़ें बख्श दे। एक नहीं, बहुत से बाग जिनके नीचे नहरें बह रही हों और उनमें तुम्हारे लिए महल बनवा दे। नहीं, ये बात नहीं है, बल्कि इन्होंने क़यामत को झुटला दिया है, और जो क़यामत को झुटला दें उनके लिए हमने दोज़ख तैयार कर रखी है। वो जब इनको दूर ही से देखेगी तो देखते ही बिफर जाएगी, और ये उसका बिफरना और धारना सुनेंगे। और जब उसकी किसी तंग जगह में बांध कर डाल दिए जाएंगे तो उस वक्त ये मौत को पुकारेंगे। आज एक ही मौत को नहीं, बहुत सी मौतों को पुकारो। इनसे पूछो, क्या ये बेहतर है या हमेशा की जन्नत जिसका वादा खुदा से डरने वालों से कर रखा है? वो उनके अमल की जज़ा और उनका ठिकाना होगी। उसमें जो चीज़ भी चाहेंगे उनके लिए मौजूद होगी, वो उसमें हमेशा रहेंगे। ये तेरे परवरदिगार के ज़िम्मे एक वादा है जिसको उसे हर हाल में पूरा करना है। ये उस दिन का ध्यान करें जिस दिन वो इन्हें इकट्ठा करेगा, और उनको भी जिन्हें ये खुदा के सिवा पूजते हैं। फिर उनसे पूछेगा, क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया था, या ये खुद ही राह रास्त से भटक गए थे? वो जवाब देंगे कि पाक है तेरी ज़ात, हमें ये हक़ भी कहाँ था कि हम तेरे सिवा दूसरों को कारसाज बनाएं, मगर हुआ ये कि तूने इनको और इनके बाप दादा को खूब सामाने ज़िंदगी दिया, यहाँ तक कि वो तेरी याद दहानी भुला बैठे और ऐसे लोग बन गए जो बर्बाद होकर रहे।
یہ لو، انہوں نے تو جو تم کہتے تھے اس میں تمہیں جھوٹا ٹھہرا دیا، سو اب نہ اپنی شامت کو ٹال سکو گے، نہ اپنی کوئی مدد کر سکو گے، اور تم میں سے جو بھی ظلم کے مرتکب ہوں گے انہیں ہم ایک بڑا عذاب چکھائیں گے۔ تم سے پہلے بھی جتنے رسول ہم نے بھیجے ہیں وہ سب کھانا کھاتے تھے اور بازاروں میں چلتے پھرتے تھے۔ ایمان والو، ہم نے تم لوگوں کو ایک دوسرے کے لیے آزمائش بنا دیا ہے، تو بولو، ان سب باتوں پر صبر کرتے ہو؟ تم مطمئن رہو اے پیغمبر، جو کچھ کر رہے ہیں تیرا پروردگار سب دیکھ رہا ہے، اور ان میں جو ہمارے حضور پیشی کا اندیشہ نہیں رکھتے وہ کہتے ہیں کہ تمہاری جگہ ہم پر فرشتے کیوں نہیں اتارے گئے، یا ایسا کیوں نہیں ہوا کہ ہم براہ راست اپنے رب ہی کو دیکھتے۔ یہ اپنے جی میں بڑا گھمنڈ لیے بیٹھے ہیں اور اپنی سرکشی میں بہت بڑھ گئے ہیں۔ جس دن یہ فرشتوں کو دیکھیں گے اس دن ان مجرموں کے لیے کوئی خوشخبری نہ ہوگی۔ یہ ان کو دیکھ کر چیخ اٹھیں گے کہ پناہ پناہ، اور ہم ان کے ہر اس عمل کی طرف جو انہوں نے کیا ہوگا بڑھیں گے اور اس کو پراگندہ غبار بنا دیں گے۔ اس دن جنت کے لوگ بہترین ٹھکانے اور نہایت اچھی آرام گاہ میں ہوں گے۔ جس دن آسمان ایک بدلی کے اوپر سے پھٹ جائے گا، وہ نمودار ہوگی اور فرشتوں کے پرے اس کے اندر سے اتار دیے جائیں گے۔ اس دن حقیقی بادشاہی صرف خدائے رحمان کی ہوگی۔ وہ دن منکروں کے لیے بڑا سخت دن ہوگا، جس دن ظالم اپنے ہاتھ حسرت سے کاٹے گا اور کہے گا کہ کاش میں نے رسول کے ساتھ راہ حق اختیار کی ہوتی۔ ہائے میری بدبختی، کاش میں نے فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، اس نے گمراہ کر کے مجھے خدا کی یاد دہانی سے بہکا دیا تھا، اس کے بعد کہ وہ میرے پاس آ چکی تھی۔ ارشاد ہوگا، شیطان انسان کے ساتھ بڑا ہی بے وفائی کرنے والا ہے، اور رسول کہے گا کہ پروردگار، میری قوم کے لوگوں نے اس قرآن کو بالکل نظر انداز کر دیا تھا۔ یہ جس طرح تمہارے دشمن بن کر اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اے پیغمبر، ہم نے اسی طرح مجرموں میں سے ہر نبی کے دشمن بنائے ہیں۔ تم مطمئن رہو، تمہارا پروردگار رہنمائی اور مدد کے لیے کافی ہے۔ یہ منکرین کہتے ہیں کہ قرآن سارے کا سارا اس کے اوپر ایک ہی وقت میں کیوں نہیں اتارا گیا تھا؟ ہم نے ایسا ہی کیا ہے، اس لیے کہ اس کے ذریعے سے ہم تمہارے دل کو مضبوط کریں، اور یہی سبب ہے کہ ہم نے اس کو ٹھہر ٹھہر کر اتارا ہے۔ یہ لوگ جو اعتراض بھی تمہارے پاس لے کر آئیں گے، اس کا ٹھیک جواب اور اس کی بہترین توجیہ ہم تمہیں بتا دیں گے۔ ان کے لیے اب دوزخ ہی ہے، اور جو لوگ اپنی منہوں کے بل دوزخ کے طرف گھسیٹے جائیں گے وہ اپنے ٹھکانے کے اعتبار سے بدتر اور راہ کے اعتبار سے گمراہ تر ہوں گے۔ ہم نے موسیٰ کو بھی اسی طرح کتاب عطا فرمائی تھی، اور اس کے ساتھ اس کے بھائی ہارون کو اس کا مددگار بنا دیا تھا۔ پھر دونوں کو حکم دیا تھا کہ ان لوگوں کے پاس جاؤ جنہوں نے ان دونوں کی طرف سے اتمام حجت کے بعد بھی بالآخر ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا، پھر ہم نے بھی انہیں پامال کر کے رکھ دیا۔ اسی طرح جب نوح کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا تو ان کو بھی ہم نے غرق کر دیا، اور لوگوں کے لیے انہیں عبرت کی ایک نشانی بنا دیا۔ اس طرح کے ظالموں کے لیے آگے بھی ہم نے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ عاد، سمود، اصحاب الرسن اور ان کے درمیان بہت سی قوموں کو بھی ہم نے اسی طرح ہلاک کیا۔ ان میں سے ہر ایک کو ہم نے پچھلی قوموں کی مثالیں دے کر سمجھایا، اور نہیں سمجھے تو بالآخر ہر ایک کو ہم نے نیز تو نابود کر دیا۔ یہ قریش کے لوگ
तो उस बस्ती पर से गुजरे भी हैं जिस पर बुरी तरह पत्थर बरसाए गए थे, फिर क्या उसको देखते नहीं रहे? नहीं, ये बात नहीं, बल्कि ये दोबारा उठाए जाने की उम्मीद नहीं रखते। चुनांचे इसका नतीजा ये है कि जब भी तुम्हें देखते हैं तुम्हारा मजाक ही बनाते हैं कि अच्छा यही है जिसको खुदा ने अपना रसूल बनाकर भेजा है। इसने तो हमारे माबूदों से हमें बरगश्ता ही कर दिया था अगर हम उनकी परिस्तश पर जमे ना रहते। इन्हें इस बात पर इसरार है, दरां हाली के वो वक्त अब ज्यादा दूर नहीं जब ये अजाब देखेंगे तो खुद जान लेंगे कि कौन बहुत ज्यादा राह से भटका हुआ है। तुमने उस शख्स को देखा है ए पैगंबर जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना रखा है, फिर क्या तुम उसका जिम्मा ले सकते हो? क्या तुम समझते हो कि इनमें से अक्सर सुनते या समझते हैं? ये तो महज जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज्यादा बेराह हैं। लोगों, किस हस्ती को छोड़कर इन बुतों की परस्तिश पर जमे हुए हो? तुमने देखा नहीं अपने रब को कि किस तरह रात का साया फैला देता है? अगर वो चाहता तो उसको अच्छी तरह ठहरा देता। फिर देखते नहीं हो कि हमने सूरज को उस पर दलील बनाया है, फिर उसी से आहिस्ता आहिस्ता हम उसको अपनी तरफ समेट लेते हैं। और वही है जिसने रात को तुम्हारे लिए पर्दा और उसमें नींद को बायस से राहत बनाया और दिन को जी उठने का वक्त बना दिया। और वही है जो अपनी रहमत की बारिश से पहले हवाओं को बशारत बनाकर भेजता है। लोगों, देखते नहीं हो कि हम आसमान से पाकीज़ा पानी उतारते हैं कि उससे मुर्दा ज़मीन को असरे नौ जिंदा कर दे और अपनी मखलूक़ात में से बहुत से जानवरों और इंसानों को उससे सैराब कर दे। हमने इस कुरान को उनके दरमियान तरह तरह से बयान किया है ए पैगंबर, ताकि ये याद दहानी हासिल करें, मगर अक्सर लोग नाशुक्री किए बगैर नहीं रहते। अगर हम चाहते तो उनकी हर बस्ती में एक खबरदार करने वाला भेज देते, मगर हम जानते हैं कि ये फिर भी न मानते। इसलिए तुम इन मुनकिरों की बात का ध्यान न करो और इसी कुरान के जरिए से इनके साथ जहाद कबीर करते रहो और इन्हें बताओ कि वही है जिसने दो दरियाओं को मिलाकर छोड़ दिया। एक का पानी मीठा है, प्यास बुझाने वाला, और दूसरे का खारी है, निहायत कड़वा, और दोनों के दरमियान उसने एक पर्दा हायल कर दिया और एक अटल रुकावट खड़ी कर दी है। और वही है जिसने पानी से इंसान को पैदा किया, फिर उसके नस्ब और ससुराल ठहराए। हकीकत ये है कि वो तेरा रब बड़ी कुदरत वाला है। लेकिन इनका हाल ये है कि अल्लाह को छोड़कर ये उन चीज़ों की बंदगी कर रहे हैं जो इनको ना नफ़ा पहुंचा सकती हैं ना ही नुकसान। और यही नहीं, ये मुनकिर तो अब इससे आगे अपने रब के हरीफ बने हुए हैं। हमने ए पैगंबर तुमको बस एक बशारत देने वाला और खबरदार करने वाला बनाकर भेजा है। इनसे कह दो कि मैं इस पर तुमसे कोई सिला नहीं मांग रहा हूँ, मगर यही कि जो चाहे वो अपने परवरदिगार तक पहुँचने की राह इख्तियार कर ले और अपने जिंदा खुदावंद पर जो मरने वाला नहीं है भरोसा रखो और उसकी हम्द के साथ उसकी तस्बीह करते रहो। और वो अपने बंदों के गुनाहों से बाखबर रहने के लिए काफ़ी है। वही जिसने ज़मीन और आसमानों और उनके दरमियान की चीज़ों को 6 दिन में पैदा किया, फिर अपने अर्श पर मुतमक्कन हुआ। वो रहमान है, सो तुम उसी की शान उसी से पूछो जो उसको जानने वाला है। जब उनसे कहा जाता है कि रहमान के आगे सजदा रेज हो जाओ, तो कहते हैं कि रहमान क्या है? क्या हम उसको सजदा करें जिसे तुम सजदा करने के लिए हमें कह दो? और उनकी नफरत को ये चीज़ और बढ़ा देती है। लोगों, किससे इन्हराफ कर रहे हो?
حقیقت یہ ہے کہ بہت بزرگ، بہت فیض رساں ہے وہ ذات جس نے آسمان میں مضبوط قلعے بنائے اور اس میں ایک جلتا چراغ اور ایک چمکتا چاند بنایا، اور وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے بعد آنے والا بنایا۔ ان کے لیے جو یاد دہانی حاصل کریں یا شکر گزار بننا چاہیں، وہی رحمان ہے، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، اور جاہل ان سے الجھنے کی کوشش کریں تو ان کو سلام کر کے الگ ہو جاتے ہیں۔ جو راتیں اپنے پروردگار کے آگے سجدے اور قیام میں گزارتے ہیں، جو دعائیں کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم سے دوزخ کا عذاب ہٹا لے، حقیقت یہ ہے کہ اس کا عذاب بالکل چمٹ جانے والی چیز ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ بسنے اور ٹھہرنے کی بہت ہی بری جگہ ہے، اور وہ ہیں جو خرچ کرتے ہیں تو نہ اڑاتے ہیں نہ تنگی کرتے ہیں، ان کا خرچ اس کے درمیان اعتدال پر ہوتا ہے، اور وہ ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے، اللہ کی حرام کی ہوئی کسی جان کو ناحق قتل نہیں کرتے، اور نہ زنا کے مرتکب ہوتے ہیں۔ یہ گناہ جو شخص بھی کرے گا ان کا نتیجہ بھگتے گا، قیامت کے دن اس کا عذاب بڑھتا ہی جائے گا، اور وہ اس میں ذلیل ہو کر ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، مگر یہ کہ جس نے توبہ کر لی اور ایمان لایا اور اچھے عمل کیے تو اسی طرح کے لوگ ہیں جن کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں میں بدل دے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑا بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے، اور جو توبہ کرے اور اچھے عمل کرے اس کو مطمئن ہونا چاہیے، اس لیے کہ وہ پوری سرخ روئی کے ساتھ اللہ ہی کی طرف لوٹتا ہے۔ اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو کسی باطل میں شریک نہیں ہوتے، اور جب کسی بیہودہ چیز پر ان کا گزر ہوتا ہے تو وقار کے ساتھ گزر جاتے ہیں، اور ایسے ہیں کہ انہیں جب ان کے پروردگار کی آیتوں کے ذریعے سے یاد دہانی کی جاتی ہے تو ان پر اندھے اور بہرے ہو کر نہیں گرتے، اور جو کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمارے ان اہل و عیال میں ہم کو پرہیزگاروں کا امام بنا، یہی ہیں جن کو ان کی ثابت قدمی کے صلے میں بہشت کے بالا خانے ملیں گے، اور وہاں آداب و تسلیمات کے ساتھ ان کا استقبال کیا جائے گا، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، بسنے اور ٹھہرنے کی کیا ہی اچھی جگہ ہے۔ ان سے کہہ دو اے پیغمبر اگر یہ پیش نظر نہ ہوتا کہ تمہیں اس مقام کی دعوت دی جائے تو میرے پروردگار کو تمہاری کیا پرواہ ہے، سو تم نے جھٹلا دیا ہے، تو جس کی وعید تمہیں سنائی گئی ہے وہ چیز اب عنقریب ہو کے رہے گی کہ جان چھڑانی مشکل ہو جائے گی۔